अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉटशिप प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉटशिप प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं सब खां पहिरीं अफ़सोसनाक कल्ह जेको पिशावर में बम धमाको थियो आहे, मस्जिद जे अंदरि ख़ुदकुश बमबार पारां नमाज़ जे दौरान पहिरीं सिफ़ में बि पाण खे उॾायो वियो। 10 खां 12 किलो बारूदी मवाद इन में इस्तेमालु थियो आहे। इन हवाले सां तहक़ीक़ात या जांच पिणु जारी आहे, पर अफ़सोसनाक इन दहशतगर्दी जे वाक़े में केतिरियूं क़ीमती जानियूं ज़ाया थी वियूं। हिन वक़्त ताईं लॻभॻि 90 खां वधीक माण्हू शहीद थी चुका आहिनि, 200 खां वधीक माण्हू ज़ख़्मी आहिनि, केतिरा ई माण्हू शदीद ॻणतीअ जोगी हालत में आहिनि। उन खां अलावा केतिरा ई माण्हू जेके आहिनि से मलबे जे हेठां दॿिजी पंहिंजूं हयातियूं विञाए वेठा। बदतरीन दहशतगर्दी जो वाक़ियो जंहिंजी जेतिरी बि मज़म्मत कजे उहा घटि आहे। इन हवाले सां वज़ीर आज़म अॼु तमामु अहम ॻाल्हि कई आहे। वज़ीर आज़म जो चवणु आहे त सभई जेके सियासी क़ुवतूं आहिनि उन्हनि जे लाइ वाज़े पैगाम आहे त पाकिस्तान जे दुश्मननि ख़िलाफ़, दहशतगर्दनि ख़िलाफ़ ही वक़्तु आहे त पाण में मुतहद थी वञिजे, पाण में गॾु थी वञिजे। वज़ीर आज़म चयो त असां पंहिंजी सियासी लड़ाई बाद में बि लड़ी सघूं था या विड़ी सघूं था। तमामु अहम पैगाम वज़ीर आज़म पारां हिकु दफ़ो ॿीहर दहशतगर्दी जे ख़िलाफ़ सभिनी सियासी जमातनि खे ॾिनो वियो आहे। वज़ीर आज़म जो चवणु आहे त सियासी लड़ाई पोइ बि विड़ी सघिजे थी, दहशतगर्दी ख़िलाफ़ छो न सभई जेके सियासी जमातूं आहिनि उहे हिकु थी वञूं। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हि कंदासीं इन सूरत हाल में पंजाब ऐं KPK में चूंडूं थियणु पिणु हिकु वॾो सवालिया निशान आहे। इन हवाले सां ॻाल्हाइण जे लाइ जिन महिमाननि मूंखे जॉइन कयो आहे उन्हनि जो तारीफ़ कराईंदी हलां। पीपुल्स पार्टी जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ नईम अवान साहब मूंसां गॾु आहिनि। वॾी महिरबानी, तव्हां असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो। PTI जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ गौहर खटक मूंखे जॉइन कयो आहे। आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में जॉइन किया। JUI समी सवाती भी असांखे जॉइन कंदो। प्रोग्राम की शुरुआत करना नईम साहब, क्या कहेंगे कल के अफसोसनाक बदतरीन दहशतगर्दी का वाक़या जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है, और मैं समझता ही हूँ कि यकजहती के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पूरी दुनिया के अंदर जो मुसलमान हैं वो तमाम जो लोग कल शहीद हुए हैं उनके साथ खड़े हैं, उनकी तकलीफ़ में और इस गम की घड़ी में। और मैं समझता ही हूँ कि हमें और हम सब मिलकर इस वक्त जो है वो साथ बैठना चाहिए। और एक बड़ा सवालिया निशान जो है उठ गया है हमारी रियासत के ऊपर, जो कि ये जो नासूर था इस मुल्क के अंदर, आए दिन जो खुदकुश हमले करते थे, आए दिन जो है वो हालात ख़राब करने की कोशिश करते थे, वो काफ़ी हद तक काबू हो गए थे नेशनल एक्शन प्लान के बाद, ज़रब ऑपरेशन के बाद। लेकिन अब इन्होंने दोबारा सर उठाना शुरू किया। सवालिया निशान तो अब लाजमी सी बात है वो बनता भी है और सवालिया निशान बनेगा भी। उसकी वजह ये कि हम काफ़ी अरसे दराज से जो है वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन साहब को भी और वहाँ की जो इनकी गवर्नमेंट है KPK की, उनको जो है वो बारे जो है इनको बताते रहे कि वहाँ बहुत सारे ऐसे जो कारोबारी तबके से ताल्लुक़ रखने वाले ताजिर हैं, इंडस्ट्रियल हैं, उनको भत्ते की पर्चियाँ आ रही हैं तरीक़े तालिबान की तरफ से, और आप इन मामलात को सीरियस लें। और अगर इन मामलात को आप सीरियस नहीं लेंगे तो ये ऐसा ना हो कि खुदा न खास्ता ये लावा फट पड़े। और वही हुआ जिसका हमें जो है वो नुकसान का अंदाज़ा था, और वो नुकसान हो गया। लेकिन अभी भी वक्त नहीं गुजरा, हमारे हाथ से नहीं निकला। कल भी जो है वो वज़ीर आज़म साहब खुद जो है वो पहुँचे और जाके वहाँ उनके साथ खड़े हुए यकजहती के लिए, और बड़ा अच्छा मैसेज दिया कि हमें तमाम जमातों को ऑनवर्ड एक प्लेटफॉर्म पे बैठना चाहिए। जैसे हम 2014 के अंदर जो है जब हम नेशनल एक्शन प्लान और बड़े ऑपरेशन जब स्टार्ट कर रहे थे, हम तमाम जमातें जो है वो मुश्तरका एक कलामिया के साथ आगे बढ़े थे। लेकिन हमें अफसोस है कि उस कल के मैसेज के बाद तहरीक इंसाफ की तरफ से, चेयरमैन इमरान खान साहब की तरफ से कोई स्टांस नहीं है इनकी पार्टी की तरफ से। बाकी इनके स्पोक पर्सन बैठे हुए, मैं समझता ही हूँ कि तहरीक इंसाफ का जो है वो बेहतरीन स्टांस पेश दे सकते हैं। गौहर साहब, क्या कहेंगे? 80,000 से ज़ायद पाकिस्तानी अपनी ज़िंदगियां दे चुके हैं इस जंग में, क्या अभी भी मज़ीद जो है कुर्बानियां देने की ज़रूरत है? बड़ा क्लियर और बड़ा डेंजर ये मैसेज है कि ऐसी सेंसिटिव जगह पे उन्होंने सिक्योरिटी लैब्स को क्रॉस करके उन्होंने ऐसी जगह पर जो है वो धमाका किया। ये बड़ा वाज़े पैगाम है कि वो कहाँ तक नहीं जा सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले तो मैं मज़म्मत करता हूँ सूडान में जो कुरान पाक की पे हुर्मती की गई है उसकी हम भरपूर अंदाज में मज़म्मत करते हैं, और इस पूरी दुनिया से कहते हैं कि इसकी मज़म्मत करे और सूडान उस पर एक्शन ले। कि इस तरह के वाक़यात से मुसलमानों के जज्बात मजरूह होते हैं, और इस तरह के वाक़यात अक्सर 6 महीने साल के बाद जानबूझ के किए जाते हैं, तो उसकी मैं भरपूर मज़म्मत करता हूँ। और उसके बाद मैं आ जाता हूँ पेशावर बम धमाके पे। और पेशावर में जो कल बम धमाका हुआ इसमें 90 कीमती जानें ज़ाया हुई। अल्लाह ताला से दुआ है कि उन सब की मफ़रत फरमाए और उनके घर वालों को, उनके लोग इनको सब्र दे। बात वही आ जाती है कि जी पिछले 4 साल जो PTI की हुकूमत थी KPK में, वहाँ
बड़े पुरअमन पहली मरतबा मतलब KPK कोई 4 साल तक पुरअमन रहा बम धमाकों से, दहशतगर्दी से, और जो पिछले 10-15 साल से हो रहे थे उससे पहली मरतबा 4 साल बड़े पुरअमन रहे। और 4 साल के बाद जैसे ही हुकूमत चेंज होती है, इम्पोर्टेड हुकूमत ऊपर आ जाती है, वफाक में और सूबों में हुकूमतें चेंज हो जाती है, तो फिर ये दहशतगर्दी का माहौल गर्म हो जाता है। और इस पर हमारे जो एक्स मिनिस्टर थे मुराद सईद साहब, ये पहले से कह रहे थे कि कुछ ऐसे इशारात हमें मिल रहे कि जानबूझ के हालात ख़राब किए जाएंगे। बड़े बाकायदा स्टेटमेंट है और बाकायदा सबूत है हमारे पास कि जानबूझ के हालात ख़राब किए जा रहे हैं, और वहाँ एक प्रोग्राम के तहत सब कुछ हो रहा है। और उसकी कड़ी भी आ गई है कि आप देखें ना कि इलेक्शन का टाइम हो रहा है, 3 महीने में अब इनने ग्रास सेटअप को इलेक्शन कराने हैं, और उससे पहले इस तरह की कार्रवाइयाँ की जा रही है कि धमाके हो और इलेक्शन को किसी तरह आगे कराया जाए, इलेक्शन नहीं कराया जाए। तो इसकी बिल्कुल आइन में इजाज़त नहीं है। इलेक्शन अपने टाइम पे होंगे और इस तरह के हालात को हम, लेकिन दहशतगर्दी का इतना बड़ा वाक़या खतरा तो मौजूद है। खतरा बेशक देखिए, अभी मैं जैसे आपको बात बताऊं कि अभी जो पिछले कोई 10 दिन पहले सिंध में कराची में बल्दियाती इलेक्शन हो रहे थे, तो उसमें भी शर्जील मेमन साहब ये कह रहे थे कि धमाके हो सकते हैं और दहशतगर्दी हो सकती है, लोगों को खौफज़दा करने के लिए कि जी लोग ना निकले। और उसका असर हुआ, लोग नहीं निकले, बिल्कुल टर्नआउट बहुत कम रहा। जब आपके मिनिस्टर और आपके वजीर इस तरह के बयानात देंगे कि जी दहशतगर्दी होगी और लोग मर जाएंगे, धमाके होंगे, तो लोगों में एक खौफ की फजा कायम हो जाती है। हमारी इम्पोर्टेड हुकूमत और इनके अहदेदारों से गुजारिश है कि आप इस तरह की स्टेटमेंट ना दें। अब ये इस तरह की स्टेटमेंट दी जा रही है कि पंजाब में और KPK में दहशतगर्दी हो जाएगी और नुकसान होगा और आगे इलेक्शन मुलतवी होना है और इलेक्शन नहीं हो सकेगा। किस तरह के लोग, नामकूल लोग बैठा दिए, किस तरह के वजीर है कि वो ये स्टेटमेंट, लोग जहां पर कोई तबाही भी होती है तो उसको छुपाया जाता है, नहीं बताया जाता है, पब्लिक नहीं किया जाता। आप नहीं समझते कि हुकूमत नाकाम गई है? सिक्योरिटी इदारों की जो है वो नाकामी है यहाँ पर। कितने जो है वो बैरियर्स होते हैं, वो कितनी जगह पे चेकिंग होती है, और एक बमबार जो है वो बड़े मजे से आता है, पहली सिफ में खड़े होकर उस बिना किसी खौफ और खतर के वो खुद को इस तरह से उड़ा देता है। मैं इसका जवाब आपको ये दे दूं कि इस तरह के हालात पहले जब इस तरह के मसले थे तो सिक्योरिटी बहुत सख्त हुआ करती थी हर जगह पर, मस्जिदों पे और जो हमारे सिक्योरिटी इदारे उनकी इमारतों पे। लेकिन 4 साल जो गुजरे बड़े पुरअमन गुजरे, लोगों का ज़हन ही नहीं जा रहा था कि दोबारा ये कार्रवाई शुरू हो जाएगी। और ये आप जहाँ पर धमाका हुआ है वहाँ की सिक्योरिटी होती है, वहाँ बड़ा सख्त सिस्टम होता है। लेकिन लोग अच्छा, आप ये कहना चाह रहे हैं कि PTI की हुकूमत खत्म होने के बाद इस तरह से बड़े पुरअमन थे, लोगों के जहन में नहीं जा रहा था कि दोबारा इस तरह कार्रवाई। अब मुझे ये, मैं आपको बताऊं, ये किसी मुसलमान आदमी का काम हो ही नहीं सकता है कि वो मस्जिद में खुदकश धमाका करे और मुसलमानों को उड़ा दे। अब ये कौन करा रहा है, क्यों करा रहा है और पाकिस्तान क्यों नुकसान देना जा रहा है? अब पाकिस्तान के हालात भी आपको पता है, हमारी मैशियत बिल्कुल बैठ गई है। और कल की रिपोर्ट है कि पेट्रोल डीजल 35 रुपए बढ़ गया, डॉलर 260 रुपए पे नहीं मिल रहा है, आटा चीनी घी के हालात आपके सामने, गरीबों के लिए बड़े मुश्किलात है। तो इसमें एक नया महाज खुल गया दहशतगर्दी का। तो देखिए ये दहशतगर्दी, ये एक हुकूमतों का काम होता है दहशतगर्दी को कंट्रोल करना, मैशियत को कंट्रोल करना, इस सिस्टम को कंट्रोल करना। अगर ये हुकूमत से नहीं होता तो क्यों आए थे, इनकी जरूरत क्या थी आने की? JEY का मौक़िफ़ देने के लिए समी सवाती साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। अच्छा, एक बात और भी, मैं फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी की भी मजम्मत करता हूँ। देखिए जी, इम्पोर्टेड हुकूमत को चाहिए होश के नाखून ले, और हमारे एक एक बंदे को गिरफ्तार किया जाता है, फिर 6-6 दिन लॉकअप में रखा जाता है खामखा। मतलब आपने ये बयान क्यों दिया कि मैं मुंशी हूँ? मुंशी तो होता है ना यार, क्लर्क होता है, मुंशी होता है, ऑर्डर के ताबे चलता है, इसमें कौन सी बात है? ठीक, समी साहब बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। जी वालेकुम। समी साहब, गुफ्तगू आपने सुनी गोहर खटक जिनका ताल्लुक PTI से, उनका कहना है कि 4 सालों तक अगर PTI की हुकूमत थी तो इस तरह के वाकयात नहीं हो रहे थे। बड़ा अफसोसनाक सा यहाँ पेशावर में इतनी बड़ी दहशतगर्दी हुई है, क्या कहेंगे आप? बस मैं तो ये कहूंगा कि मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है कि 4 साल ये कहते हैं हुकूमत रही है, 4 साल नहीं रही है, ये 10 साल हुकूमत रही है और नाकाम तरीन हुकूमत रही है। और पिछले 10 साल के अंदर अवाम ने देखा है कि किस तरह वहाँ लाइन फोर्सेस की जो सूरत हाल थी और सिक्योरिटी एजेंसियां किस तरह वो बिलों में छुपते रहे हैं, और इन्होंने किस तरह से जो दुश्मन अनासिर हैं उनके साथ उन्होंने बाकायदा मुआहदे कर रखे थे और बाकायदा उनको ये भत्ते देते रहे। तो इस तरह के वाकयात तो जाहिर सी बात है कि होने थे, और ये एकदम से जो मुल्क के अंदर ये हालात बिगड़े हैं, तो ये सारी वो चीजें इनके खुद, इनके अराकीन असम्बली, इनके वज़रा इस चीज से इकरार कर चुके हैं कि उन्होंने बाकायदा भत्ते दिए हैं। तो आप कैसे कह सकते हैं कि
महीना इनको नहीं हुआ गवर्नमेंट से जाते हुए, और उसके बाद हालात जो है वो एकदम, क्या ये जो इंतजामी इदारे थे क्या ये इनके घर से आए हुए थे? मैं समझता हूँ कि इन्होंने 9-10 सालों के अंदर जिस तरह से कराची में एक जमाने में लियारी को चलाया जाता था, इसी तरह से उन्होंने पूरे खैबर पख्तूनख्वा को चलाया, और ठेके सिस्टम पर इन्होंने खैबर पख्तूनख्वा को चलाया। मालम जब्बा के अंदर, BRT के अंदर जो करप्शन हुई वो उसका जवाब कौन देगा? तो मैं समझता हूँ कि ये सेलेक्टेड हुकूमत जब से गई है उसके बाद से पूरे खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने सुख का सांस लिया है, और लोगों ने देखा है कि 10 साल के अंदर जिस तरह लोगों को जो है वो जलील और रुस्वा किया गया, सिक्योरिटी के नाम पर, मुख्तलिफ इदारों के नाम पर मुलाजमतें बेची गई हैं, और आज ये बात करते हैं कि हमने मिसाली हुकूमत की है। मैं समझता हूँ कि बड़ा एक तारीख दौर गुजरा है, और इंशाअल्लाह वल अजीज आने वाले दिनों में ये खैबर पख्तूनख्वा में इनका नामो निशान भी नहीं नजर आएगा। ठीक। सवादी साहब प्रोग्राम में ज़रा साथ रहिएगा कुछ देर। नईम साहब, अॼु वज़ीर आज़म जो हिकिड़ो तमामु अहम मैसेज आहे, तमामु अहम पैगाम वज़ीर आज़म ॾिनो आहे सभिनी सियासी क़ुवतनि जे लाइ त दहशतगर्दी जे ख़िलाफ़ सभई सियासी क़ुवतूं मुतहद थी वञूं, सियासी जेका लड़ाई आहे उहा बाद में भी विढ़ी सघिजे थी। देखें, किसी भी मुल्क में अगर जहाँ सियासी इस्तेकाम नहीं होता है तो ना वो माशी इस्तेकाम आता है, और इस किस्म के जो हालात जब बनते हैं तो उसके अंदर लाजमी सी बात है इल्ज़ाम फिर आते ही है हुक्मरानों के ऊपर, और इस वक्त सवालिया निशान बने हुए हुक्मरान। लेकिन बात यह है कि इस वक्त एक बड़ा एक इशू हुआ है KPK के अंदर, और जैसा कि अभी आपने भी कहा कि इतना आसान नहीं है। देखिए ना, कहीं खुद कुछ हमला आवर कहीं जाके हमला करता है तो उसके लिए बाकायदा उसको प्रिपेयर किया जाता है, तैयार किया जाता है, जिसमें एक दिन नहीं लगता, उसमें कई महीने लगते हैं। फिर उसको बाकायदा जो है वो पुलिस कॉलोनी के अंदर दाखिल करना ये कोई आसान बात नहीं है। फिर कॉलोनी में दाखिल करने के बाद उसको पहले ही रो में जाके खड़ा करके, और वहाँ जाके आज अगर मैं बात करूँ सिक्योरिटी लेफ्स तो थी, और ये सिक्योरिटी लेफ्स ऐसी थी कि मेरे साथ चली जाएं, बराबर में ये नज़दीक इमाम बार गए, आप ज़रा अंदर जाके दिखाएं, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कितने बैरल हैं जो आप लोग क्रॉस करने होते हैं, कितने वॉक थ्रू गेट हैं जिसको आपने क्रॉस करना होता है। अब अगर बात ये कि अगर हम इल्ज़ामात की सियासत करेंगे तो मैं समझता नहीं हूँ कि इल्ज़ामात से लोगों का पेट भरेगा। ये तो खुद वज़ीर आज़म साहब ने खुद अपने मुँह से ये एक्सेप्ट कर चुका है नेशनल असम्बली के फ्लोर पर कि जो ओसामा बिन लादेन था वो शहीद था, और ये जो इस वक्त तालिबान है वो तालिबान के साथ मैं मायदा करने जा रहा हूँ, और 40 लाख तालिबान को पाकिस्तान के अंदर मैं सेटल करूँगा, और उनको जीने का हक है, वो जिएंगे आके तो जिएंगे, तो फिर बात ये कि मरेंगे भी तो आवाम ही मरेगी। आज रिएक्शन किस चीज़ का, ये इसी चीज़ का तो रिएक्शन आ रहा है कि आज वो जो इन्होंने अफगानिस्तान ने पूरी दुनिया को जो है वो एक मैसेज दिया था कि परअमन रहेंगे, कहीं जो है वो ऐसे हालात नहीं बनेंगे। आज उसी का तसलसल है कि आज वो पाकिस्तान के अंदर इनके अपने मुशीर हैं, इनके अपने वज़ीर हैं, इनके अपने मावन खुसूसी हैं, इनके अपने जो है वो वज़ीर सेनेटर ये खुद जो है वो एक्सेप्ट कर चुके हैं कि हमें भी भत्ते की पर्चियाँ आती रही हैं, लेकिन हम क्या करते हैं, हम क्या कर सकते थे। तो इन्होंने KPK को ये सिर्फ ये 4 साल नहीं चलाया, इन्होंने 10 साल KPK के सूबे को चलाया है। इन 10 सालों के अंदर ये बाकायदा उनसे डरते रहे और डराते रहे। वहाँ इनके अरसे दराज के अंदर कितने वाक़यात हुए, CCPO का वाक़या हुआ, वहाँ पर IG का वाक़या हुआ, कई SSP को जो है वो शहीद किया गया, दर्जनों पुलिस वालों की तादाद जो है वो रजिस्टर्ड है जो शहीद हुए, जिन्होंने इस मुल्क के लिए जो है वो अपनी कुर्बानी दी और शहादतें अपनी जो है वो दी। लेकिन अगर इसी जंग में हम लड़ते रहे कि हम गए तो ये आए तो उसके बाद ये एक इंसिडेंट हो गया, तो मैं याद करा देता हूँ मेरे भाई, आप वजीर आजम पूरे मुल्क के थे, आपके होते हुए दिन दिहाड़े SSP ऑन सर्विस SSP ताहिर दावड़ को इस्लामाबाद से अगवा किया था। किसने किया था? उसकी डेड बॉडी अफगानिस्तान से मिली थी आपके होते हुए। मैं याद करा देता हूँ, इमरान खान साहब के होते होते सानिया जो है वो एक वालदा के सामने उसकी बच्चे के सामने उसकी वालदा के साथ जो कुछ हुआ, दिन दिहाड़े जो है वो कितने ऐसे वाक़यात हैं जो है वो इनके एतवार के अंदर जो हुए। मौलाना समीउल हक को छुरियां मार के इस्लामाबाद के अंदर उसको ज़बा कर दिया गया, शहीद कर दिया गया। ऐसे कई वाक़यात हैं, ऐसे दर्जनों वाक़यात हैं। लेकिन बात ये हुकूमत की रेड होनी चाहिए, आप जो है वो सबको साथ लेके आपको चलना चाहिए। आप KPK के अगर मैं बात करूं कि बेला वजीर आजम में जो कहता था मैं बेख्तियार हूं लेकिन कौम जो है मेरी वजह से खुशहाल है, मतलब कौन सी कौम खुशहाल है भाई? आप जो है वो 50% इख्तियारात भी नहीं है तो इस मुल्क को अब चला कौन रहा था? हम और आप जो है वो लगे हुए थे कि मैं आपकी टांगे खींचूं, मैं इसको नहीं छोड़ूं, मैं उसकी टांगे खींचूं, मैं उसको पकड़ के रखूं, तो फिर मुल्क में ये हालात तो पैदा होते हैं ना। आज हमारी रिट जो है वो चैलेंज हो चुकी है। आज वजीर आजम कल जाके पहुंचा, उनकी यकजहती के लिए पहुंचा, उनकी दर्द में साथ पहुंचा। हमारा साहब का वजीर आजम इमरान खान साहब कोयटा में एक सानिया हुआ, कहने लगा मैं ब्लैकमेल नहीं हूँ, पहले इनको दफन करो, ये इनको पहले दफन करो जो हजारेवाल वहाँ अपनी डेड बॉडियां लेके बैठे हुए, ब्लैकमेल नहीं होगा। इतनी उसके अंदर वो नहीं थी कि कम से कम जो है वो
چلا جاتا ان کے ساتھ یکجہتی کے لیے کھڑا ہو جاتا. اتنا ڈرپوک وہ تو بنی گالا چھوڑنے کے لیے تیار ہی نہیں تھا. تو ایسے ٹائم پر ایسے وقت کے اوپر میرا خیال ہے ہمیں یہ میسیجز نہ دیں کہ 4 سال ہم رہے تو 4 سال بعد آئے تو بمباری شروع ہو گئی, 4 سال پہلے کیا کچھ نہیں ہوا, کیا کچھ ہونا تھا. تو میرا خیال ہے ہمیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. گور صاحب, میثاق معیشت پہ بھی وزیراعظم کا یہ میسج تھا. اب دہشت گردی کے حوالے سے بھی وزیراعظم نے بڑا کلیئر کٹ پیغام دیا ہے کہ تمام سیاسی قوتیں پاکستان کے دہشت گردوں کے خلاف متحد ہو جائیں. سیاسی لڑائی بعد میں بھی لڑی جا سکتی ہے. دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ان کو بتا دوں, جے یو آئی صاحب سے جو مولانا صاحب بات کر رہے ہیں, سمیع سواتی صاحب, ان کو بتا دوں کہ کے پی کے میں نے وفاق کی بات کی تھی. 4 سال کے پی کے میں ہم شکر الحمدللہ 10 سال حکومت کیے اور آنے والے 5 سال بھی ہمارے ہیں. ابھی لگ پتہ جائے گا 3 مہینے میں الیکشن ہو رہا ہے. آپ لوگ کا انشاءاللہ نام و نشان وہاں سے ختم کر چکے ہیں ہم. وہ بلدیاتی آپ کے مولانا صاحب جو ہے اپنے گھر کی سیٹیں ہار گئے بلدیاتی الیکشن میں, اپنا تحصیل ہار گئے, اپنا ٹاؤن ہار گئے. اور دوسری بات, ابھی الیکشن میں پتہ چل جائے گا 2 تہائی نہیں, ہم 3 تہائی اکثریت لیں گے کے پی کے سے. پہلے بھی پختونوں نے ہمیں ووٹ دیا تھا اور ہم نے ان کو امن دیا. پشاور کو ہم نے بہترین شہر بنایا, کے پی کے کو بہترین صوبہ بنایا. ہم نے جو کے پی کے میں ہیلتھ کارڈ دیا آپ لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے. اور ہم نے جو کام کیے 10 سال میں آپ لوگ پوری زندگی میں نہیں کر سکتے وہ کام, نہ پہلے کیے نہ ابھی آئندہ کر سکتے ہیں. جہاں تک آپ نے معیشت کی بات کی, تو پہلی بات تو ہم اس حکومت اور اس وزیر اعظم کو مانتے ہی نہیں ہیں. یہ امپورٹڈ حکومت ہے. امریکہ کے جوتے پا کر کے, امریکہ کے جوتے پکڑ کے یہ لوگ آئے ہیں کہ ہمیں حکومت دلائی جائے اور ہم پاکستان کا یہ کر دیں گے, ہم پاکستان کو وہ کر دیں گے. اب آپ مجھے بتائیں, وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو میں ڈھونڈ رہا ہوں کہ وہ مہنگائی پہ لانگ مارچ کیا کرتے تھے. وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو میں ڈھونڈ رہا ہوں کہ وہ مہنگائی پہ لانگ مارچ کیا کرتے تھے. کدھر گئے یہ لوگ, کہاں گئے وہ لانگ مارچ ہے؟ مہنگائی نہیں تھی, وہ اسلام آباد کا چکر تھا. وزیر اعظم کی سیٹ لینی تھی انہوں نے, اپنے کیسز ختم کرنے تھے. اپنے لیے 3-4 سال ہو گئے ان کو فائدے نہیں ملنے تھے, اپنے لیے مال والے اکٹھا کرنا تھا, فائدے لینے تھے. کہاں گئے مولانا کے بیٹے وہ جو کہہ رہے تھے مہنگائی ہے, یہ سمنو ومنو ان کی مہنگائی مارچ کرتے تھے سندھ سے, کہاں چلے گئے یہ لوگ؟ ان کا تو لاپتہ ہو گئے. مہنگائی پاکستان کی تاریخ میں اس وقت جتنی مہنگائی ہے پورے 70 سالہ دور میں اتنی مہنگائی نہیں ہوئی. اور یہ نہیں ہے, ابھی آنے والے جو 2-3 مہینے مہنگائی ہونے جا رہی, وہ بھی آپ کو بتا دوں کہ غریب آدمی کی لاشیں نکلے گی. یہاں سے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, لوگوں کے بچے بھوک سے مر رہے ہیں, روزگار ہے نہیں. یہ لوگ تو ان کو حکومت چاہیے تھے اپنے کیسز ہے نا, آپ مجھے بات کرنے تھے کہ میں آپ کی بات سنتا ہوں, سن لیا کرو تھوڑا. دیکھیں جی, پہلی بات تو ہم اس حکومت کو مانتے ہی نہیں, نہ ان کے ساتھ ہم کوئی بات کر رہے ہیں, نہ ہم ان کے ساتھ کوئی مذاکرات کرتے ہیں. ہم انہیں مانتے ہی نہیں ہیں. ان میں اگر دم ہے, یہ اپنے آپ کو پارٹیاں کہتے ہیں, سیاستدان کہتے ہیں, یہ عوام میں آ جائے الیکشن کرا دے, لگ پتہ جائے گا. حکومت, عوام جس کو حکومت دے گی وہ حکومت کرے. اور جہاں تک انہوں نے بات کی معیشت کی, تو معیشت اگر اتنی بری تھی, اتنی بگڑی ہوئی تھی, تو 4 سال ہو گئے تھے, ہمیں 1 سال اور کرنے دیتے. یہ تو آپ لوگ بھی کہتے ہیں نا کہ سیاسی استحکام آئے گا تو معاشی استحکام آئے گا. ہم کہہ رہے الیکشن کرائے, اس کے بعد جس کو حکومت ملے 5 سال وہ کام کرے گا. ان کو ہم ایکسیپٹ نہیں کر رہے, کسی صورت بھی ہم ان کو ماننے کو تیار نہیں ہے. نہ ہم ان کے ساتھ اسمبلیوں میں بیٹھ رہے, نہ ہم ان کے ساتھ مذاکرات کر رہے, نہ ہم ان کو مانتے. یہ امپورٹڈ حکومت ہے جن کے اشاروں پہ آئیے وہ لوگ پاکستان کے حالات خراب کرتے, وہ پاکستان کو چلاتے. جیسے پچھلے 70 سال سے پاکستان کو انگوٹھوں پہ چلایا گیا ہے, اپنی مرضی کے وزیر اعظم لا کے بٹھائے گئے, اپنے لوگ لا کے بٹھائے گئے, پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا گیا. آج بھی اگر آپ IMF سے مذاکرات نہیں کرتے, پاکستان ڈیفالٹر ہو رہا ہے. یہ 70 سال میں کن لوگوں نے ان کو پہنچایا ہے؟ کیوں ان کا احتساب نہیں ہو رہا ہے؟ اور ان کا جب احتساب ہونے لگا تھا تو ان کو احتساب سے NRO پہلے NRO 1 دیا گیا, پھر NRO 2 دے دیا گیا ہے. ان کے نام نکال لیے گئے لسٹوں سے کہ یہ باہر جا سکتے ہیں, یہ علاج کرنے کے لیے باہر جائیں گے. اور عمران خان وہ مرد کا بچہ ہے جس کو 4 گولیاں لگی اور وہ ادھر ہی بیٹھا ہوا ہے, وہ کہیں نہیں جائے گا. وہ اس عوام کے لیے ہے, اس عوام میں اس کا جینا مرنا ہے, ادھر ہی رہے گا. اور انشاءاللہ جب یہ الیکشن کرائیں, اب یہ الیکشن سے بھاگنے کے سارے ٹوپی ڈرامے اور کچھ بھی نہیں ہے کہ جی وہ دہشت گردی ہو رہی ہے, وہ یہ ہو رہا ہے. اور یار آپ لوگ ملک سنبھل نہیں رہے, آپ ملک چلا ہی نہیں سکتے ہو, الیکشن کراؤ. آپ کو 8 مہینے میں آپ نے جو پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا, تباہ برباد. اچھا ہر بات میں یہ پچھلی حکومت کے لوگ تھے, یہ پچھلی حکومتوں نے کیا. یار آپ نہیں لو نا آپ کو اگر اتنا پتا تھا کہ پچھلی حکومت خراب ہے, وہ پاکستان کا بیڑا غرق کرتی, تو آپ نہیں لیتے. اگر ہم نہیں لیتے تو آپ نے تو ملک ڈیفالٹ کر دینا تھا. سواتی صاحب میرے ساتھ ہیں, میں ان کا موقع لے لوں. آپ کی اس بات پر 1 سال کے بعد ہم نے الیکشن کرانا تھا. ملک سب چھوڑتے ہیں, ملک ہی بند کرا دیتے ہیں. آپ نے ہٹ لسٹ میں بلیک گرے لسٹ میں سے آپ بلیک لسٹ کرا دیتے ہیں. اگر ملک بند ہو جاتا, بلیک لسٹ ہوتا, ڈیفالٹر ہوتا, ہم جواب دیتے نا اس کے. اب آپ سے ہو رہے تو آپ جواب دیں اس کے.
آپ نہیں لیتے نہیں، حکومت؟ 3.5 ہم سال جواب اور دیں۔ 8 مہینے ہم جواب دیں. گرے لسٹ میں ہم نے نکالا نا، گرے لسٹ سے گرے لسٹ سے آپ لوگوں کو نکالا. ہم نے گرے لسٹ سے باہر نکالا. آپ کی اپنی کیلکولیشن جو تھی، آپ کے اپنے جہانگیر شوکت کے آپ الفاظ سنیں. آپ جو ہے وہ ان کے صاحب کا وزیر داخلہ کے جو ہے وہ کمنٹ سنیں کہ ہم نے بارودی سرنگیں بچھائی سمیع ہیں. صاحب میرے ساتھ میں ذرا ان کا سمیع صاحب کا موقع لے سچ لوگ بھول جاتے. سمیع صاحب 26 پوائنٹ ہم نے کر دیے اور نکال دیے. لوگوں نے سمجھ نہیں آ رہا ہمیں. سمیع صاحب میرے ساتھ ہے. سمیع صاحب آواز آ رہی ہے آپ تک؟ جی جی مجھے آواز آ رہی جی ہے. سمیع صاحب گفتگو آپ نے سنی. غور صاحب کا کہنا ہے کہ چاہے وہ معاشی بحران کا معاملہ ہو، اقتصادی معاملات ہو، مالی معاملات ہو، چاہے یہ دہشت گردی کیوں نہ ہو، وہ چاہتے ہیں کہ کچھ بھی ہو ہم جو ہے کسی بھی میسج پہ، ہم اس حکومت کو مانتے ہی نہیں کہ ہم متحد ہونے کے میسج پہ دھیان دیں. ہم تو چاہتے ہیں کہ چاہے کیسے بھی حالات ہوں الیکشن ہونے چاہیے، اس کے بعد ہم ساری چیزوں کو دیکھیں گے. الیکشن دیکھیں، الیکشن ان کو بتا دیں، الیکشن اپنے وقت پر ہوں گے. اور جس طرح کا الیکشن جھرلو الیکشن 2018 کا الیکشن تھا، اس طرح کا جھرلو الیکشن نہیں ہوگا کہ پی ٹی آئی کے امیدواروں کو پتہ ہی نہ ہو اور صبح ان کو پتہ چلے کہ آپ تو جیت چکے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کو جنرل باجوہ لے کر آئے تھے اور جن کو اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی تھی، اس ملک پر مسلط کیا تھا. لیکن ان لوگوں نے جس طرح اس ملک کو لوٹا اور جس طرح اس ملک کے سلامتی کو کمزور کیا ہے، آج یہ کس منہ سے یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم نے کوئی خاطر خواہ کوئی کارنامے سر انجام دیے. میں سمجھتا ہوں کہ جس شخص کو اس کی اپنی جی آئی ٹی کہتی ہے کہ 4 گولیوں کے صرف ذرات لگے ہیں، 4 گولیوں کے ذرات لگنے پر ایک مرد کا بچہ یہ کہتے ہیں اس کو کہ وہ اب تک لیٹا ہوا ہے گھر سے، ڈر کے مارے نکل نہیں رہا کہ کہیں مجھے گرفتار نہ کر لیں، اور بڑی گالا آنے کی اس کی ضرورت نہیں ہو رہی. یہ کس مرد کا بچہ ہے؟ یہ وہ شخص ہے کہ جس نے گھڑی چوری کی، خوبی اساتذے بھیجنے کے اس کے منصوبے تھے. اللہ کا شکر ہے کہ اس کو پی ڈی ایم نے ڈنکے کی چوٹ پر عوامی قوت سے ایوان اقتدار سے باہر نکالا اور روتے بلکتے ہوئے ان کو باہر نکالا. آج جب ان کے وزیروں سے وہ ساری سہولتیں سرکاری وہ چھین لی گئی ہیں تو اب یہ وہ الیکشن کی بات کرتے ہیں. اگر ان کو الیکشن اتنے ہی عزیز تھے تو انہوں نے استعفیٰ دینے سے پہلے اسمبلیاں کیوں نہیں توڑی؟ ان کے اندر اگر جرت ہوتی اور ان کو اندازہ ہوتا، کیونکہ انہوں نے ملک کے ساتھ وہ بلاکار کیا ہے، ملک کے خزانے کا وہ ستیہ ناش کیا ہے کہ ان کو پتا تھا کہ ہم جائیں گے اس کے بعد یہ بم پھٹتا ہے. میں یہ عرض کرتا چلوں کہ یہ جو پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں ہیں انہوں نے ماضی میں بھی حکومتیں کی ہیں. نے توڑ دی. آپ کو لگتا ہے کہ ہوش ہی نہیں ہے. پنجاب اسمبلی ٹوٹ چکی ہے، ہم نے توڑ دیا. 2018 میں 71 روپے پہ پیٹرول چھوڑا. آپ بتائیں کہ انہوں نے آ کر کن ملک دشمن قوتوں کے ساتھ معاہدے کیے جس کی وجہ سے معاشی بحران کے اندر دھکیلتا چلا جا رہا ہے اور آج اس سے نکلا نہیں جا رہا. تو ان کے اطمینان کے لیے بتاؤں کہ الیکشن اس وقت ہوں گے جب ملک کے معاشی اور سیاسی حالات مستحکم ہوں گے، تب تک یہ الیکشن بھول جائیں. اور یہ اپنی حالت دیکھ لیں اور آئینہ دیکھ لیں کہ ان کے ساتھ عوام نے کیا کر رہا ہے. اور خیبر پختونخوا کی یہ بات کر رہے تھے کہ مثالی ہم نے وہاں پر حکومت کی ہے. پشاور سٹی جے وائی نے جیتا، 26 وہاں کے میئر جو ہے تحصیل میئر وہ جے وائی نے جیتے اور ان کو دن میں وہ تارے دکھائے کہ جو یہ رات پہ بھی تصور نہیں کر سکتے. یہ کن عوام میں جانے کی بات کرتے ہیں. یہ سوشل میڈیا جو امریکی فرم سے انہوں نے $25,000 کے منتھلی معاہدے کیے ہوئے اس کے بلبوتے پر اقتدار میں آنا چاہتے تو وہ دور گزر چکا ہے. اب سوشل میڈیا کے دھوکے پر قوم آنے والی نہیں ہے. ٹھیک نعیم صاحب، پی ٹی آئی موڈ میں کونے. پی ٹی آئی جو ہانے بھی یہ مطالبہ ہے چونڈوں ٹھیण گرجن ان کھان پوئے ویکینڈ سے باقی معاملن کے ڈیسی سکجے تو. دیکھیں سبین، میں سمجھتا ہوں یہ تھا کہ شاید عمران خان جو ہے وہ زرداری صاحب کا دشمن ہے یا بلاول بھٹو صاحب کا دشمن ہے، شہباز شریف کا، نواز شریف کا. آپ یہ دیکھیں جن جگہ پر الیکشن ہوتے ہیں، جہاں یہ استعفے دیتے ہیں، وہاں جیسے الیکشن ہوتے ہیں تو عمران خان خود لڑنے کے لیے الیکشن میں کود جاتا ہے. اور حالانکہ جیتنی اس نے ایک ہی سیٹ ہے. اگر بات کروں ابھی 9 حلقوں میں جب الیکشن ہوئے تو ایک سیٹ اس نے رکھی، 2 جگہ پہ تو پیپلز پارٹی نے ان کو برے طریقے سے شکست دی اور باقی جو سیٹیں انہوں نے نکالی، یہ پیسہ جو تھا نا وہ آپ کا میرا اس قوم کا پیسہ تھا. یہ ان کو سمجھ ہی نہیں آ پا رہی ہے کہ اس ملک کے اندر جو ہے وہ جمہوری نظام چل پڑا ہے. اس ملک کے اندر وہ نظام نہیں ہے 2018 کے اندر، کیونکہ ان کو امپائر کی انگلی اشارہ دے ہم میں آ جاؤں اور یہ جا کے اس کو بھی سپریم کورٹ میں جو ہے وہ چڑھائی کر دیں، کبھی ریڈیو پاکستان پہ چڑھائی کر دیں، کبھی جو ہے وہ کچھ جو ہے وہ کریں اور کبھی کچھ کریں. آج صورتحال یہ گوگل پہ آپ جائیں نا، گوگل سے ہر چیز مل جاتی ہے، تلاش کریں تو ہر چیز آپ کو دستیاب ہوتی ہے. آپ کو بتاؤں نہ تو وہ 350 ڈیم جو انہوں نے قوم سے وعدے کیے تھے نہ وہ ملیں گے وہاں سے، نہ تو کروڑ نوکریاں، 50 لاکھ مکانات. پتہ نہیں کن خوابوں کی دنیا کے اندر یہ صاحب بیٹھے ہوئے کہ عمران خان صاحب آپ الیکشن کریں، عمران خان ساری سیٹوں پہ جیت جائے گا، ہم ساری سیٹوں پہ جیت جائیں گے. بھائی آپ جیتے نہیں تھے، آپ کو جتوایا گیا تھا. آر ڈی ایس سسٹم بند کرا کے آپ کی اپنا کچھ اور میسج ہے. آپ کا اپنا جو چیئرمین ہے وہ کہہ رہا ہے مجھے 50% اختیارات نہیں تھے اور
اور میں بے اختیار تھا اور میری ملک جو ترقی کر رہا تھا میری وجہ سے ترقی کر رہا تھا. پھر آپ جتنے بھی لوگ ہیں میں دیکھتا ہوں مجھے گرفتار کون کرتا اپنے کارکنوں کو کہتا سارے پہنچ جاؤ کون سا پارک ہے جہاں وہ رہائش پذیر ہے سارے وہاں پارک کے اندر رات پہنچ جاؤ وہاں پر. تو یہ صورتحال اس صورتحال کے اندر آج یہ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی طوفان جو ہے برپا ہے یہ مہنگائی کا طوفان ہم نے برپا کیا ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان لیکن نہیں صاحب دعوے تو پی ڈی ایم نے کیے تھے نا کہ ہم آتے ہی مہنگائی کو ختم کر دیں گے اور ساری چیزیں ڈار صاحب نے سٹک کر کے رکھی تھی 4-5 مہینے. دیکھیں بات یہ کہ جیسے یہ ملک کا جو جہاں علاقے میں انہوں نے ملک کھڑا کیا تھا اور بات یہ کہ ملک کی سلامتی بھی خطرے میں کھڑی کر دی تھی. انہوں نے کیا کیا ملک ایف اے ٹی ایف میں گرے لسٹ کے اندر جہاں جو آخری میسج آ رہا تھا وہ آخری انڈیکیشن یہ تھی یا تو ہم سیاسی قربانی دے دیں اپنی اور ہم نے سیاسی قربانی اس ملک کے لیے دی. ایسے نائل حکمرانوں کو اٹھایا اور آئینی طریقے سے نکال کے باہر پھینکا. کبھی پھر یہ میرے پہ الزام کبھی باجوہ پہ الزام کبھی وزیر اعلیٰ پنجاب پہ الزام آج کل تو زرداری صاحب پہ الزامات لگاتے ہوئے تہمت لگاتے ہوئے دیری نہیں کرتے. ملک کے اندر جہاں جی ٹی پی ریٹ انہوں نے کھڑا کیا ملک کے اندر بات ہی کہ معیشت جا لا کے کھڑی کی. پھر کشمیر انہوں نے ان کے اپنے دور کے اندر کشمیر آرٹیکل 370 یہ ریووک ہوا ان کے دور کے اندر اتنے ڈرپوک حکمران تھے کہ اس کے بعد قوم کو کہا کہ 1 گھنٹہ آئیں اور ایک قوم پہ کھڑے ہو جائیں ہم میسج دے رہے ہیں انڈیا کو کہ قوم ساتھ کھڑی ہے یکجہتی کے لیے کشمیر کے ساتھ. آپ کی اکنومی جو جنریٹ ہوتی ہے آپ کی جو پورے ملک کی اکنومی چلاتا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان چلاتا ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کس معاہدے کے تحت انہوں نے ایگریمنٹ کیا آئی ایم ایف کے پاس اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان گروی رکھوا دی. آج ملک کے اندر اگر بات کروں مہنگائی تو اگر بڑھ رہی ہے تو شوکت ترین جو ان کا سابقہ فائنانس منسٹر تھا 2022 کی جنوری کے اندر قوم سے خطاب کر کے بڑی اچھی بات اس نے کی. میں میسج دے رہا ہوں سب کو مبارک ہو ہم 600,000 ارب قرضہ لینے میں کامیاب ہوئے اور 100,000 ارب جو ہے وہ ہمیں مل گیا ابھی. لیکن ہمارے ساتھ بڑا یہ ہے کہ ہم نے 12 روپے ہر مہینے پیٹرول بڑھانا ہے. 12 روپے پیٹرول اس وقت بڑھانا تھا جب پیٹرول کی قیمت اس ملک کے اوپر جو ہے وہ 200 روپے کچھ تھی. آپ 12 ملٹیپلائی کریں اگر ان کی کیلکولیشن میں جائیں تو ہم 450 روپے لیٹر پہ پیٹرول پہ کھڑے تھے. آج ڈالر کے اندر ڈالیر مافیا کون تھا شوگر مافیا کون تھا چینی مافیا کون تھا آٹا گندم مافیا کون تھا یہ کون لوگ تھے یہی تھے سارے. اور آج بھی بات یہ ہے کہ ملک کے اندر جس طریقے سے ملک کو یہ رلا رہے ہیں گندم جس طریقے سے پنجاب صوبے نے کہ سندھ کے اندر جب جو ہے وہ سیلاب آیا تو ہم دیکھ رہے تھے پنجاب صوبے کی طرف اور ہمارا کمٹمنٹ تھا کہ انہوں نے کہا جی گندم بہت ہے ہمارے پاس ہم اسپیئر میں گندم ہے ہم بلوچستان کو بھی دیں گے کے پی کے نے کہا ہم بھی دیں گے لیکن کیا ہوا گندم کی شارٹیج انہوں نے کر دی. تو یہ جو ملک کے اندر نہ سیاسی استحکامات آنے دے رہے ہیں نہ تو ملک کے اندر ملک کو چلنے دے رہے نہ ملک کو چلانے دے رہے. صبح پیشن گوئی کرتے ہیں دیکھنا ہم سری لنکا بننے والے دیکھنا ہم سری لنکا کی طرف چل پڑے. تو عمران خان کا جو ڈریم ہے خواب ہے نا کہ ملک یہ سری لنکا بنے گا سری لنکا نہیں بنے گا. ٹھیک گور صاحب جی آپ کا موقف ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں سمیع صاحب سے پوچھوں کہ مولانا صاحب کو کس نے انڈیکیٹر دیا تھا کہ لانگ مارچ کرو مہنگائی کے خلاف اور آج کل ہم ڈھونڈ رہے دوربین لگا کے کہ مولانا صاحب کہاں لاپتہ ہو گئے. دوسری بات وہ ہے بنگلہ نمبر 22 کس کا تھا 22 کروڑ روپے کی لسیاں کس نے کی اس کا ذرا جواب عوام کو دے دے. اور تیسری بات یہ ہے کہ جے یو آئی یا پیپلز پارٹی یہ چھوٹی پارٹیاں بن گئی ہے بونا پارٹیاں بن گئی ہے. وہ کے پی کے میں کوئی 2-4 سیٹوں والی ہے اور پیپلز پارٹی سندھ میں کوئی سیٹوں والی ہے وہ بھی انٹیریئر سندھ میں کراچی وراچی حیدرآباد میں نہیں. یہ چھوٹی پارٹیاں آپ گوگل پہ جا کے سرچ کریں پی ٹی آئی پاکستان کی سب سے بڑی پیپلز پارٹی بلدیاتی انتخابات میں کراچی میرا خیال ہے کہ کراچی وہ جس طرح جیتی آپ نے بڑا اچھا سوال کیا بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. پیپلز پارٹی نے جس طرح بلدیاتی الیکشن جیتا اس طرح کا الیکشن تو کسی کافر ملک میں بھی نہیں ہوتے مسلمان تو چھوڑ دے. اس طرح کا الیکشن یہ الیکشن نہیں تھا ایک ڈرامہ تھا پوری فلم چلائی گئی. میرے پاس ثبوت موجود ہے میں ابھی آپ کو دے دیتا ہوں کہ ہماری جیتی ہوئی سیٹیں پیپلز پارٹی نے کیسے رات الیکشن کمیشن میں جائیں اسلام آباد بھی گئے سندھ میں بھی گئے. میں بتا دوں آپ کو پیپلز پارٹی الیکشن کیسی جیتی ہے پتہ ہے شہری علاقوں میں ان کو ووٹ پڑتے نہیں. انہوں نے اپنے ڈی آر او اور الیکشن کا عملہ ملا کے لگایا. ہمارے پاس اس وقت کوئی 25 یو سی ایسی ہے جن کے فارم 11 جس میں آر او کے انگوٹھے اور سائن اور ان کے پورے رزلٹ موجود ہے وہ ہم جیتے ہوئے. وہ پیپلز پارٹی کو کیسی جتوائی کہ آپ کو نیا طریقہ دانلی کا بتا دوں کہ رات کو 4 بجے 3 بجے ان کے ڈی آر او گئے اور انہوں نے 52 جہاں سے پیپلز پارٹی کو ووٹ پڑے تھے کرنگی کی مثال دے دیتا ہوں دور نہیں جہاں بیٹھی ایک پولنگ اسٹیشن سے 52 ووٹ پڑے تھے وہ یو سی ہم 800 ووٹوں سے جیت چکے. وہاں 52 کو انہوں نے
452 कर दिया, सिर्फ 4 का आंसर लगा दिया। अच्छा, ये वहां की एक बता रहे हैं मिनट, जहाँ से मुझे पीस पार्टी बताने जीती है, देना, जहाँ से मुझे जीते हैं, इनसे ये हमें बता पूछिएगा। देता हूं, ये कैसे जीते? मैं बता देता हूं, ये कैसे जीते? 1100 रुपए नहीं दिए थे कौम को, 162 रुपए नहीं दिए, ये कैसे जीते ये बताएं। अब मुझे बात तो करने दे, मैं जी, सबूत जी, के साथ बात अपना भी करूंगा। बताएं ना, आप कैसे ओवर जीते हो? राइटिंग इनके डीआरओ के और इनके आरओ के ओवर राइटिंग फॉर्म भी मौजूद है। पकड़े ये लोग जो जाएं। हमारा रिजल्ट अमजद अगवानी, अमजद अफरीदी को पकड़ा जाए। किस तरह जीते दीवारे फलांग फलांग के जैदी साहब जाए। अच्छा, जो सर्वे तो पकड़े जो है वो ये जाए। देखिए, जो सर्वे आप ये बात नहीं करने देते नईम भाई, मैं बड़ी आप गुमराह नहीं करें, कौन को ये बताएं मैं प्रूफ दूंगा कि हमारी मैं अगर नाकामी। प्रूफ नहीं दे अच्छा, सका, इनका अपना मैसेज है, चेयरमैन कह रहा है हमारी नाकामी कराची में इसलिए हुई, कराची में हम नाकाम इसलिए हुए, हम मजबूत पार्टी नहीं थे, कराची के अंदर तंजीम साथी ठीक नहीं थी। इमरान खान कुछ कह रहा है, इसका मैसेज कुछ और है। नहीं कर सका कि भाई आप बताओ, आप मैं ठीक सियासत है, छोड़ ठीक दूंगा, है। सियासत छोड़ेंगे। इमरान खान तो क्या मैं कह रहा है? सियासत छोड़ दूंगा, ये वो सारी सियासत बात है छोड़ेंगे। कि आपकी मैं यहाँ नाकामियाँ। पर प्रूफ दे रहा हूँ प्रूफ कि क्या अगर दे मैं रहे हैं? साबित करूंगा कि प्रूफ इन्होंने हम भी दे बेईमानी रहे हैं। की है, मैं सियासत कराची से बाहर नहीं कर हुए। सकता, मैं सियासत जितने छोड़ दूंगा। सिविल इलेक्शन ये बाहर हुए छोड़िए। हैं। इनके पास कोई शहरी लोगों की अक्सरियत नहीं है। मेरे भाई, इन्होंने आप बताओ नया ना, तरीका शहरी निकाला। अक्सरियत ने आपको दी थी हमने ना? पहली मर्तबा आप क्यों निकले हमने बाहर? पहली मर्तबा अंदर जाके टप्पे हाँ, रोके, 1100 अरब टप्पे देने जब थे, हमने नहीं रोके, दिए। अब मुझे बात ही नहीं करनी। 162 देने थे, नहीं दिए। कराची वालों ने लात मारी इनको, कराची वालों ने लात मारी इनको। मौका दे मुझे हाँ, प्लीज, जी, जी। आपके टाइम पे आप पूरी बात नहीं, करें। ठप्पों की बात है, देखिए, ठप्पे हमने तो बात ठप्पे ये है कि पहली लगे मर्तबा आप रोके, ना ये मैंने हाई आपको कोर्ट ने नया भी जदीद देखा है। तरीका बता दिया। और अभी मैं- अभी मुझे अभी बात बात करने करने के लिए हमसे आपको- राब्ते कर रहे हैं, आपको मौका इनके मिलेगा, चेयरमैन आपको हमसे मौका राब्ते कर रहे हैं। इनको ज्यादा टाइम दे देना कि राब्ते हमसे कर रहे हैं कि हमें ऐसे इताद कर रहे हैं। मुझे बात करें, कभी जमात में समझ नहीं जा रहे हैं। अब मुझे बात करने दे, मैं बात करके ही खत्म करूंगा, ऐसे नहीं करूंगा। अच्छा। ठीक है, पहली मर्तबा हमने ठप्पे रोके और हमारे लोगों ने फॉर्म 11 लिए। हाँ, वहाँ पार्टी पर सिस्टम बंद हो गया। आरओ के फिंगर थंब्स, पोलिंग स्टेशन नंबर, उनके साइन, सब कुछ हमारे पास ये मौजूद है। 18 अच्छा, ये इलेक्शन लोग की बता रहे हैं। बेईमानी के लिए भी 2018 अकल- इलेक्शन बता रहे हैं। बेईमानी के लिए भी अकल की जरूरत है। इन्होंने क्या किया, अपने लोगों के वोट तो बढ़ा दिए, लेकिन जो ग्रांड टोटल था उसमें बढ़ाना भूल गए। पोलिंग में कास्ट आ रहे, वो फॉर्म नंबर 14 में आ रहे 7000 वोट। इन्होंने अपने कैंडिडेट के 1200 वोट तो बढ़ा दिए, लेकिन नीचे बढ़ाना भूल गए टेक्निकली। ये इनको पता नहीं था, ये अभी अगले मर्तबा जाके सीखेंगे। बहुत शुक्रिया आप दोनों बेईमानी के मोअज़्ज़ज़ लिए मेहमानों का, आपने आज के प्रोग्राम में टाइम दिया। केपी के साथ ट्रेनिंग मिली हुई है, ये वो ट्रेनिंग बता रहे हैं जो इनको मिली है और नाज़रीन, केपी के अंदर ये करते प्रोग्राम रहे जो माजी वक्त के पंहिंजे अंदर। पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो, ईंदड़ प्रोग्राम ते ॾींदा इजाज़त, अल्लाह वाही।